अस्सलाम वालेकुम। डील की बातें फिर चल रही हैं और मुसलसल ये बात आ रही है मीडिया में भी और सोशल मीडिया पे भी कि इमरान खान साहब की कोई डील की बातें इस्टेब्लिशमेंट के साथ हो रही हैं, कुछ मुज़ाकरात हो रहे हैं और बाहर से भी कुछ अमेरिका से भी कुछ पाकिस्तानीज़ यहाँ आए हैं जो इस बात में काफ़ी दिलचस्पी ले रहे हैं कि खान साहब और इस हाइब्रिड निज़ाम के दरमियान या इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कोई मामला तय पे आ जाएँ और इसकी सॉलिड इन्फॉर्मेशन है और इसमें कोई शक नहीं है कि ये बातें इस जब पाक भारत जंग हुई है, इससे पहले भी चल रही थी, इसके दौरान भी चलती रही हैं और इसके बाद भी चलती रही हैं। लेकिन अब जो आज के इस व्लॉग में हम इस बात पे गौर करेंगे कि जो डील है वो क्या इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान हो सकती है या नहीं हो सकती और इसके अगर हो सकती है तो किन किन शराइत पे हो सकेगी और अगर नहीं हो सकती तो उसके पीछे वजूहात क्या हैं। तो इसमें मेरी आज ही बात हुई है एक ऐसे शख्स से जो अमेरिका से तशरीफ़ लाए थे और इसी सिलसिले में वो पहले भी कई बार आ चुके हैं कि इमरान खान और हाइब्रिड निज़ाम के दरमियान कहीं पे मामला सेटल करवा दें और अभी भी आए हुए थे। लेकिन इस वक़्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो वो वापस जाने का फ़ैसला कर चुके हैं क्योंकि उनके ख़्याल में ये मामलात नाकाम हो चुके हैं इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान। ये मामलात नाकाम क्यों हुए, इसकी वजूहात मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। और दूसरी बात ये है कि जो पाकिस्तान के अंदर पीटीआई की लीडरशिप है, उसका रोल क्या है इन तमाम मामलात में, उस पे भी मैं बात करूँगा क्योंकि मेरी अ, आज ही एक पीटीआई के उस लीडर से मुलाकात हुई है जिन्होंने पिछले एक हफ्ते में खान साहब से शायद 2 दफ़ा मुलाकात की है और उनका मकसद भी यही है कि खान साहब और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान सुलह हो जाए। अब इसमें आप एक बात नोट कीजिएगा, मैं कभी एस्टेब्लिशमेंट कहता हूँ, कभी हाइब्रिड निज़ाम कहता हूँ। प्रॉब्लम सारा यहीं पे है और उसमें इशू ये है कि इस वक़्त मुल्क में एक हाइब्रिड निज़ाम है और इसमें कोई शक नहीं है कि ये हाइब्रिड निज़ाम शुरू हुआ 2017 में जब नवाज शरीफ साहब को निकाला गया और उस वक्त जनरल बाजवा आर्मी चीफ थे और वो शाहिद खाकान अब्बासी वज़ीर आज़म बने 1 साल के लिए तकरीबन। उसके बाद इंतखाबात हुए, इमरान खान साहब आए, उन इंतखाबात के नतीजे में वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने, फिर उनके खिलाफ अदम एतमाद हुई, उनको निकाल दिया गया, फिर शहबाज शरीफ साहब आए, वो वज़ीर आज़म बने, फिर उसके बाद इंतखाबात हुए तो अब शहबाज शरीफ साहब दोबारा वज़ीर आज़म हैं और इस वक्त जो आर्मी चीफ हैं वो जनरल बाजवा नहीं है, वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर हैं। और जो बुनियादी फ़र्क है इस वक्त तमाम मामलात में वो इन दोनों शख्सियात का है। मसला ये है, मसला खान साहब के साथ ये है कि खान साहब अभी तक 2017 में ही रह रहे हैं, वो 2025 तक नहीं पहुंचे। और उसमें जो मैंने आपको बताया कि मेरी एक पीटीआई के लीडर से मुलाकात हुई है जो खान साहब से अंदर मिल चुके हैं, उनको उनके मुताबिक, पीटीआई के लीडर के मुताबिक इसमें कोई शक नहीं है कि इस मुल्क में हमेशा एक हाइब्रिड निज़ाम चला है। एस्टेब्लिशमेंट का रोल हमेशा से बहुत डोमिनेंट रहा है पाकिस्तान की सियासत में, कभी कम हुआ भी है तो इस वजह से हुआ है कि जब सियासी कुव्वतों ने आपस में ये फैसला किया कि वो अपनी सियासत के लिए फ़ौज का इस्तेमाल नहीं करेंगे, जिसकी एक अलामत चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी था जो 2005 में जिस पे साइन किए गए और उसमें दोनों बड़ी जमातों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने ये फैसला किया था कि हम अपनी अपनी सियासत खुद करेंगे। लेकिन फिर जनरल पाशा ने और जनरल कियानी ने फैसला किया कि इमरान खान को आगे लाना चाहिए, वरना तो ये दोनों जमातें तो हाइब्रिड निज़ाम को या एस्टेब्लिशमेंट के रोल को मिनिमाइज कर देंगी। तो उसके बाद फिर खान साहब को लॉन्च किया गया जिसका कल्मिनेशन मैंने आपको बताया 2018 में हुआ। अब पीटीआई के लीडरान की बहुत सारों की ये ख्वाहिश है कि ये डील जो है ये हो जाए इस्टेब्लिशमेंट के साथ, क्योंकि उनको उनको ये पता है कि होता ये है कि जिस भी जमात को इक़्तिदार से निकाला जाता है, माजी में ये होता रहा है, वो जमात बाहर बैठ के इंतज़ार करती है सब्र के साथ और इंतज़ार करती है उस वक्त का जब इस्टेब्लिशमेंट के और उस सियासी जमात की जो हुकूमत में है उसके दरमियान इख्तलाफात पैदा हो जाए। उनके दरमियान जब इख्तलाफात होंगे तो वो सियासी हुकूमत कमज़ोर होगी, तो उस कमज़ोरी के दौरान फिर जो बाहर बैठी हुई सियासी जमात है जो अपनी बारी का इंतज़ार कर रही है, वो इस्टेब्लिशमेंट से किसी न किस्म की डील करके वो इक़्तिदार में आती है। और यही सब कुछ आपको मैंने 2017 से लेकर अब तक की कहानी बताई है, ऐसे ही हुआ है। इससे पहले भी ऐसे ही होता था। खान साहब को चंद लोगों ने, और उन चंद लोगों की मैं आपको ये बात इस बुनियाद पे कर रहा हूँ
جو میری بات اس پاکستانی سے ہوئی ہے جو امریکہ سے آئے ہیں اور جو آج واپس جا رہے ہیں مایوس ہو کے کہ اسٹیبلشمنٹ اور خان صاحب کے درمیان ڈیل نہیں ہو سکتی. کم از کم اس وقت کوئی چانسز نہیں رہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی دو وجوہات ہیں جو انہوں نے بتائی ہیں. وہ دو وجوہات کیا ہیں؟ دو وجوہات یہ ہیں کہ جب بھی ڈیل کی کوئی بات، سمجھداری کی بات، جو میں نے آپ کو بتایا کہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ یہ سمجھتی ہے، کچھ لیڈرشپ یہ سمجھتی ہے کہ باہر بیٹھ کے ہمیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لڑائی بند کر کے ہمیں آرام سے بیٹھ کے اپنی باری کا انتظار کرنا چاہیے. ہمیں اپنی کے پی میں حکومت ہے اس پہ توجہ دینی چاہیے، گورننس بہتر کرنی چاہیے، کرپشن کو وہاں کم کرنا چاہیے اور انتظار کرنا چاہیے اس وقت کا جب اسٹیبلشمنٹ کی موجودہ سیاسی حکومت کے ساتھ کچھ اختلافات ہوں اور پھر ہم اپنی باری کے لیے پچ کریں. جو مسلسل ماضی میں چلتا رہا، آپ اس کو غیر آئینی کہہ سکتے ہیں، غیر سیاسی کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ حقیقت ہے. اور حقیقت اس لیے بھی ہے کہ میں انڈیویجول تو ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ ساری عمر رہ سکتا ہوں، لیکن ایک سیاسی جماعت جس نے ملک چلانا ہوتا ہے، جس نے تمام اداروں کو چلانا ہوتا ہے، وہ اس طرح بلیک اینڈ وائٹ میں نہیں سوچتی جس طرح کے صحافی سوچتے ہیں، جس طرح جج کو سوچنا چاہیے سوچتے نہیں ہیں، جس طرح کے انٹلیکچوئلس کو سوچنا چاہیے، یا سول سوسائٹی کے اور لوگ جو آئیڈیلزم کی تلاش میں رہتے ہیں وہ اسی طرح سوچتے ہیں کہ جمہوریت مضبوط ہو، پارلیمنٹ سپریم ہو، لیکن ایسا ہے نہیں حقیقت میں. تو وہ جو ڈیل کی باتوں سے، جو ڈیل کے معاملات طے نہیں ہوئے، تو مایوس ہو کے جو پاکستانی امریکن واپس جا رہے ہیں انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ اس کی کچھ وجہ تو وہ یوٹیوبرز ہیں جو باہر بیٹھے ہیں اور اس میں لیڈرشپ بھی ہے. انہوں نے نام لیے، ایک اس میں قاسم سوری ہے، دوسرا زلفی بخاری ہے، شہباز گل ہے. یہ لیڈرز ہیں اور ساتھ جو ان کے شہباز گل یوٹیوب بھی کرتے ہیں، شہزاد اکبر ان کی حکومت میں تھے وہ بھی اس میں شامل ہیں. اس میں وہ محیط پیرزادہ شامل ہیں، اس میں آفتاب اقبال، یہ اینکر ٹائپ جو ہیں لوگ جن کو اسٹیبلشمنٹ نے بنایا، جن کو ہائبرڈ نظام نے بنایا، یہ سب لوگ، اور قاسم سوری ٹائپ لوگوں کو بھی سیاست میں یہی لوگ لے کے آئے. اور انہوں نے آخری دن کا جو تھا اونٹ کی کمر پہ یہ جو پاک بھارت جنگ ہوئی ہے، اس دوران بھی یہ سب لوگ جن کے میں نے نام لیے ہیں انہوں نے کھل کے بھارت کا ساتھ دیا. انہوں نے فوج کے خلاف بات کی، فوج کو ڈی مورلائز کیا، اس کے خلاف پاکستان کے لوگوں کے ذہنوں کو پراگندہ کیا، زہر بری، نفرت بری. یہ چیز نظام، ہائبرڈ نظام یہ بھول نہیں پا رہا اور نہ بھول پائے گا. لیکن اس سب کے باوجود ایک لمبی تاریخ ہے، میں اس تاریخ میں ابھی نہیں جاتا، کل کے ولاگ میں اس پہ کچھ بات کروں گا کہ جنرل باجوہ اور فیلڈ مارشل عاصم منیر میں فرق کیا ہے، اور اس فرق کو خان صاحب اور ان کے یوٹیوبرز اور ان کی کچھ سیاسی لیڈرشپ جو پاکستان میں ہے وہ سمجھ نہیں پا رہے. وہ اس وقت جنرل باجوہ کے دور میں جی رہے ہیں، جنرل باجوہ کے دور میں سانس لے رہے ہیں، لیکن وہ یہ بھول رہے ہیں کہ یہ جنرل باجوہ نہیں ہے جو اپنے ذاتی مفادات کے لیے، ذاتی غرض کے لیے، ذاتی لالچ کے لیے پورے ملک کے مفادات کو داؤ پہ لگائے گا. اور ابھی آج ہی جنرل عاصم منیر نے بات کی ہے پاکستان کی کچھ یونیورسٹیز کے وائس چانسلر سے اور اساتذہ سے، اس میں انہوں نے بڑے واضح طور پہ یہ بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ ہم بھارت کی بالادستی کو اس خطے میں قبول نہیں کریں گے اور نہ ہی ہم کشمیر پہ کوئی سمجھوتا کریں گے. آپ کو یاد ہوگا کہ جنرل باجوہ نے ان دونوں چیزوں پہ بھارت کی بالادستی بھی، اجارہ داری بھی قبول کی، آرٹیکل 370 اور 35A کو ختم کیا. یہ پینٹاگون میں جا کے 21 توپوں کی سلامی لیتے رہے، کیا نام ہے ان کا، جنرل باجوہ، اور اس وقت بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ ہی تھے. اور پھر اس کے بعد وہاں سے مکمکا کر کے آگے خان صاحب بھی یہ آ کے کہنے لگے میں مجھے لگتا ہے دوسرا ورلڈ کپ جیت کے آیا ہوں. اس وقت کتنی اچھے معاملات تھے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اور خان کے اور باجوہ کے. تو اس وقت تو یہ بات طے کر کے آ گئے وہاں سے، اور یہاں آ کے کچھ نہیں کیا. کشمیر پہ آ کے واپس آئے ہیں، انڈیا نے کشمیر کا سٹیٹس تبدیل کر دیا، ہم دھوپ میں آدھا گھنٹہ کھڑے رہے. اب جو آپ نے دیکھا کہ کیا ہوا ہے اس مئی کے مہینے میں، جس طرح انڈیا کو ٹھوک کے جواب ملا ہے، کشمیر کا مسئلہ سینٹر سٹیج پہ آ گیا. اور آج فیلڈ مارشل عاصم منیر نے جو کہا ہے کہ بھارت کی بالادستی قبول نہیں کریں گے اور کشمیر پہ کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے، کشمیر پاکستان کے ساتھ رہے گا اور ہم کشمیریوں کے ساتھ رہیں گے، یہ بہت اہم بات ہے اور یہ سمجھنے کی بات ہے. اور اچھا، ایک جو بات میں آپ کو بتا رہا تھا کہ وہ جو یوٹیوبرز ہیں، وہ مسئلہ یہ ہے ان کا، اور وہ جو سیاسی لیڈر باہر بیٹھے ہیں، کہ جو کوئی بھی یہاں پہ سمجھ کی عقل کی بات کرتا ہے، چاہے وہ پی ٹی آئی کا کوئی اپنا لیڈر ہو، پی ٹی آئی کا کوئی وکیل ہو،
पी टी आई का कोई सिंपथाइजर हो, कोई सियासी दूसरी सियासी जमातें जो हैं अपोजिशन की, मौलाना फजल रहमान हो, ए एन पी हो, या इनके अपने इत्तेहादी हों, वो भी अगर ऐसी बात करें तो उनके खिलाफ भी एक जहर आलूद प्रोपेगेंडा शुरू हो जाता है, क्योंकि उनके डॉलर्स बन रहे हैं इस तरह का कंटेंट क्रिएट करके। अब आप देखें कि जो मौलाना फजल रहमान साहब का जो इस वक्त आपने देखा होगा कि जुनेद अकबर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन हैं, और उन्होंने असद महमूद जो मौलाना फजल रहमान के साहबजादे हैं, उनकी मिनिस्ट्री जो थी 2 साल, जो मैंने कहा नो कॉन्फिडेंस मोशन के बाद जो यहाँ पे हुकूमत आई थी, उसमें वो मिनिस्टर थे मवासलात के, और उनके दौर में कोई 5,000 लोगों की भर्ती हुई है जिनके ना इंटरव्यूज़ हुए हैं और ना ही उन्होंने कोई एप्लीकेशन दी थी बहुत सारे लोगों ने। और उन पे इल्ज़ाम ये है, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में जो रिपोर्ट पेश हुई है, कि मौलाना असद महमूद साहब पे इल्ज़ाम है कि 5-5 लाख या शायद कुछ ज़्यादा रकम लेके इन लोगों को नौकरियां दी गई हैं। अब उसका ऑडिट का हुक्म दिया गया और पूछा गया है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने, तो जुनेद अकबर पीटीआई के उसको हेड कर रहे हैं। अब जेयूआई भी इसलिए मेरा ख्याल है कि पीटीआई के साथ नहीं जाएगी, तो पीटीआई को इन मामलात पे तवज्जो देनी चाहिए। करप्शन के मामलात वफाकी हुकूमत के कैसे हो रहे हैं, सूबाई हुकूमत के, अपनी उनकी हुकूमत कितनी करप्शन कर रही है, कितने इल्ज़ाम है। मुजाहरा हुआ वहाँ पे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जुलूस निकाला, उस पर हमला कर दिया पुलिस ने, तशद्दुद किया। ये ना करें। ये लोग जब कहते हैं इनके पीछे भी ये यूट्यूबर्स बन जाते हैं। और दूसरी वजह ये है कि पाकिस्तान के अंदर, मुझे ये भी उस पाकिस्तानी अमेरिकन के ये अल्फाज हैं कि आप मुझे बताएं अब साहब कि अगर आज इमरान खान डील करके बाहर आ जाएं और उनको कुछ सहूलत मिल जाए, उनकी बीवी बुशरा बीबी को सहूलत मिल जाए, तो सबसे ज़्यादा नुकसान किसका होगा, किन की सियासत का होगा? मैंने ज़ाहिर है यही कहना था कि जो मौजूदा लीडरशिप है पीटीआई की, इनको तो कोई नहीं पूछेगा, फिर सब तो इमरान खान के पीछे होंगे या बुशरा बीबी के पीछे होंगे, और अलीमा खान को भी शायद कोई फिर ना पूछे। तो ये जो एक इक़्तिदार का, ताकत का झगड़ा है पार्टी के अंदर, ये मुमकिन नहीं होने दे पा रहा कि खान साहब को उस सीढ़ी से उतरने दिया। जब वो जो खंबे के ऊपर चढ़े हैं, वो समझते खंबा जनरल बाजवा का है, लेकिन वो भूल रहे हैं ये खंबा जनरल बाजवा वाला नहीं है, ये खंबा बदल गया है। जनरल बाजवा इज हिस्ट्री। अब ना ही वो सियासत हो रही है और ना ही इस्टेब्लिशमेंट ने वो काम करना है जो पहले किया। ये बात अब तय होगी। मैंने आपको अभी एग्जांपल दी कि ट्रंप के दौर में ट्रंप के ताल्लुकात जनरल बाजवा के साथ और इमरान खान के साथ कितने अच्छे थे। और इस वक्त सदर कौन है अमेरिका का? सदर ट्रंप। और सदर ट्रंप के आने की कितनी उम्मीद थी पीटीआई को, और कितना वहां पे लॉबिंग की गई, पैसा खर्च किया गया। वो जितना पैसा इकट्ठा हुआ वहां पाकिस्तानीज ने जो फंडिंग की, उसमें कितना गबन किया उन लीडर्स ने जो बाहर बैठे हुए हैं पीटीआई के, उन यूट्यूबर्स ने जो बाहर बैठे हुए हैं। कितने चंदे लिए, कितने इकट्ठे चंदे, और कितना उन्होंने ये करके माल बनाया। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि ट्रंप इस वक्त किसके साथ थिक है? कितनी बार पाकिस्तान का नाम इस्तेमाल कर चुका है, पाकिस्तान और भारत के दरमियान सीज फायर बंद कराने का क्रेडिट ले चुका है। भारतीय मीडिया चीख उठा है कि पाकिस्तान ने ट्रंप को क्या गिदड़सिंगी दिखाई है कि इतना क्लोज हो गया है पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट के साथ और पाकिस्तान के इस हाइब्रिड निज़ाम के साथ। तो उसका सबूत क्या है? मैं आपको सबूत आज देता हूं कि आज अमेरिकी अदालत में पाकिस्तान, आप देखें कितना बिक रहा है, ना सिर्फ भारत में बल्कि अब अमेरिका में भी। और ये अल्लाह का करम है कि हमारा मुल्क इतना आम हो गया, जिसको खान साहब कोशिश करते रहे कि डिफॉल्ट कर जाए, यहाँ पे डिस्टेबलाइजेशन क्रिएट की कि इकोनॉमी ना उठ सके। उस पाकिस्तान को दुनिया की सिंगल सुपर पावर अमेरिका का सबसे ताकतवर सदर, जो इस इलेक्शन में सबसे रिकॉर्ड वोट लेके आया है, वो अदालत में बयान जमा कर रहा है कि उसकी अथॉरिटी टैरिफ के मामलात पे, तिजारत के मामलात पे निगोशिएट करने की वापस ना ली जाए। वहां की सुप्रीम कोर्ट में उसने ये बयान दिया है। और उसकी मिसाल क्या दे रहा है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान मैंने जंग बंद करवाई क्योंकि मेरे पास ये इख्तियारात थे। तो पाकिस्तान का नाम प्रेसिडेंट ट्रंप अमेरिका की सुप्रीम कोर्ट में इस्तेमाल कर रहा है अपनी पावर्स, अपनी अथॉरिटी बचाने के लिए। तो वही बात है, वह तो इज्जु मंतशा वह तो जिल्लु मंतशा। तो अल्लाह ने पाकिस्तान को ये इज्जत दी। और मैं हाइब्रिड निज़ाम के हमेशा खिलाफ रहा हूँ, आप भी होंगे। लेकिन हकीकत क्या, आप या दीवार के साथ सर टकरा लें, इस हाइब्रिड निज़ाम को आप तबाह नहीं कर सकते। इसने रहना है और इसका तरीका निकलने का वही है कि सिविलियन इदारे और सियासी जमातें अपनी परफॉर्मेंस बेहतर करें,
اپنے آپ کو ان اداروں سے بہتر پرفارم کر کے دکھائیں. ان اداروں نے اس وقت 97% اپروول ریٹنگ ہے فوج کی بھارت سے جنگ جیتنے کے بعد. اور فیلڈ مارشل کا جو پروموشن ملی ہے جنرل عاصم منیر کو, وہ اپنی محنت سے ملی ہے. انہوں نے جنرل ایوب خان کے فراڈ فیلڈ مارشل کی طرح مارشل لا لگانے کے بعد خود ہی کیبنٹ کو آرڈر دے کے اپنے لیے فیلڈ مارشل کا اعزاز نہیں لیا. انہیں ایک منتخب حکومت نے فیلڈ مارشل کا اعزاز پاک بھارت جنگ جیتنے کے بعد دیا ہے. تو فرق ہے. تو اس فرق کو سمجھنے کی کوشش. اس وقت آپ دیوار سے ٹکرے مارنا چاہتے ہیں یا عقل سے کام کرنا چاہتے ہیں؟ سیاست عقل کا نام ہے. آپ کوئی ملیٹنٹ گروپ نہیں ہے, آپ بی ایل اے نہیں ہیں, کہ آپ ٹی ٹی پی نہیں ہیں. اگر آپ اس راستے پہ چلنا چاہتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے, پھر زمین کو گرم کریں. علی مین گنڈا پور صاحب پہلے بھی بڑی کوششیں کر چکے ہیں. اگر وہ اس ملک کو مزید ڈسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں تو آج ہی جو میں نے آپ کو بتایا کہ جنرل عاصم منیر نے بات کی ہے ٹیچر سے, اساتذہ سے, تو انہوں نے کچھ اور بھی کہا ہے. انہوں نے کہا ہے ہم نے پاکستان کو ایسی مضبوط ریاست بنانا ہے جس میں تمام ادارے قانون کے مطابق آئین کے تحت بغیر کسی سیاسی دباؤ مالی اور ذاتی فائدے کے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کریں. جو کوئی بھی ریاست کو کمزور بنانے کا بیانیہ بنانے کی کوشش کرے اس کی نفی کریں. واضح ہے آپ کے سامنے. اور اب انہوں نے اپنے ادارہ بنا لیا, اس نے پرفارم بھی کر لیا, ایئر فورس نے بھی کر لیا, نیوی نے بھی کر لیا. سویلینز اپنے ادارے بنائیں, پرفارم کریں, سیاسی جماعتیں اپنے آپ کو بہتر کریں, اچھا پرفارم کریں, اور قوم کے اندر اپنی عزت, اپنی اپروول ریٹنگ 97% لے کے جائیں. مجھے بڑی خوشی ہوگی. مجھے کوئی بہت اچھا تو نہیں لگے گا کہ اگر ہائیبریڈ نظام اس میں ہو, لیکن اب ہے. تو اس لیے خان صاحب کو یہ چیز سمجھنی چاہیے, اور ان سے ملنے والوں کو بھی چاہیے کہ اپنے ذاتی مفاد کی خاطر, اور باہر جو یوٹیوبرز بیٹھے مفرور ہیں اس ملک سے, بھاگے ہوئے ہیں, ان کا کچھ نہیں ہے, وہ لوگوں کے بچوں کو سڑکوں پہ لا کے پھر مروانا چاہتے ہیں تاکہ اس ملک میں جو تھوڑا بہت استحکام آیا ہے, جو آپس میں اتحاد ہے, اس قوم کا موریل بوسٹ ہوا ہے, اس کو پھر ڈی مورلائز کیا جائے. تو سوچیں اور اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ اس ملک پہ رحم کرے. اور آج کے لیے اتنا ہی, باقی باتیں